अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन किराम, मैं हूं नौफर रब्बानी और आज यूट्यूब चैनल रफ्तार ने एक तहकीकी डॉक्यूमेंट्री मुबैना तौर पर बनाई है, जिसमें जमीयत उलमा इस्लाम और मौलाना फजल रहमान के किरदार के हवाले से बात की गई है। उसमें उन्होंने जो सहाफ़ती उसूलों और दियानत के तकाज़ों को बुरी तरह पामाल किया है और मनफी और सतही आमियाना अंदाज में जो तनकीद की है, उसके जवाब के सिलसिले में ये वीडियो आप हजरात की खिदमत में पेश कर रहा हूँ। वैसे तो तनकीद इंसान को अपने काम, सोच या रवैये में गौर व फिक्र करने का मौका देती है। ये इंसान को अपनी खामियों और गलतियों का इदराक कराने का जरिया बनती है। मुस्बत और हकीकत पर मबनी तनकीद मयार में बेहतरी और पेशा वराना तरक्की में मुआविन होती है। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि एक यूट्यूब चैनल रफ्तार ने शायद किसी दबाव में या किसी ताकतवर के कहने पर, खुदा जाने उनकी क्या मजबूरी होगी, कि उन्होंने अपनी डॉक्यूमेंट्री में गुमराहकुन प्रोपेगंडे के सिवा कुछ नहीं किया। किसी के कहने का इसलिए कह रहा हूँ कि उन्होंने जो वीडियो के आखिर में इदारती नोट की जो सतरें दी हैं, आखिर में वीडियो ख़त्म करने से पहले हम एक अहम इदारती नोट देना चाहते हैं। यानी पहले पूरी एक वीडियो वो पेश करते हैं और आखिर में एक इदारती नोट देकर उससे जान छुड़ाने की कोशिश करते हैं, और वो इदारती नोट और उसकी लाइनें और उसकी सतरें चीख चीख कर बता रही हैं कि न तो स्क्रिप्ट इनका है, न मवाद इनकी तहकीक पर मबनी है, न ही रिकॉर्डिंग से लेकर एडिटिंग, और फिर उस एडिटिंग के दौरान बेरब्त विजुअल, बात कुछ कर रहे हैं, तस्वीर कुछ लगा रहे हैं, बात कर रहे हैं अब बलूचिस्तान की और तकरीर लगा रहे हैं मौलाना साहब की चिनोट वाली। तो इस तरह की बहुत सारी चीज़ें, यानी एंकरिंग से लेकर एडिटिंग तक, और तस्वीर का इस्तेमाल, फेक, बाज़ जगहों पे फेक तस्वीर भी इस्तेमाल की है, उसकी वो निशानदेही भी आगे चल के करेंगे। ये सारी चीज़ें दलालत करती हैं कि दाल में काला नहीं, सारी दाल खाकी है। तो हम रफ्तार की जानिब से लगाए गए सतही एतराज़ात का तहकीकी जायज़ा लेते हैं। सबसे पहले रफ्तार के मासूम और इंतहाई मजबूर एंकर जनाब उसामा अल्ताफ़ साहब से कहलवाया जाता है कि ताकत एक धोखा है। ताकत धोखा है या नहीं है, लेकिन आपका या आपके फेक स्क्रिप्ट राइटर्स या बिग फादर का यूं मुतलक ये कह देना कि ताकत धोखा है, ये बजाते खुद धोखा है, क्योंकि ताकत कभी हकीकत होती है और कभी धोखा भी। असल फर्क ये है कि हकीकत वो है जो असर डाले, और धोखा वो है जो सिर्फ दिखावे का हो। और मौलाना मुआशरे, समाज, रियासत पर असरअंदाज होते हैं और उसूलों की बुनियाद पर होते हैं। इसलिए मौलाना की ताकत धोखा नहीं, हकीकत है, जिसकी गवाही आपकी डॉक्यूमेंट्री में बार बार दी गई है कि मौलाना चंद सीटों के साथ क्यों कर मजहबी और पार्लिमानी कुव्वतों के यहाँ अहम है। नाज़रीन किराम, फेक स्क्रिप्ट राइटर्स और बेफादर ने अगले जुमले में ही भाई उसामा अल्ताफ की ज़बान से कहलवाया है, एक ऐसा मुल्क जहां भुट्टो से लेकर इमरान तक सारे लीडर्स को काल कोठरी में डाला गया, वहां उसको गिरफ्तार करना तो दूर, नैब का एक नोटिस भी नहीं भेजा जा सकता। कह रहे हैं कि मौलाना को जेल में नहीं डाला गया और ना ही मौलाना को नैब का नोटिस जारी हुआ। तो ये भी एक सरी बदयांती और झूठ पर मबनी आर्ग्यूमेंट है और जाली बयानिया है। मौलाना फजल रहमान ने अपनी सियासी ज़िंदगी में आमरीत के दो दौर देखे। एक मजहबी रंग में रंगा आमराना दौर जनरल ज़ियाउल हक मरहूम का देखा है। दूसरा लिबरल और तारीख ख्याली में लुथड़ी हुई आमरीत जनरल परवेज़ मुशर्रफ की देखी है, और दोनों अदवार में मौलाना ने कैद-ओ-बंद की सऊबतें झीली हैं। स्क्रिप्ट राइटर ने सही से तहकीक नहीं की, बल्कि इसने यूथिया प्रोपेगेंडा दानिश, जो फॉरेन फंडिंग के तौर पर इसराइली और भारतीय और गोल्ड स्मिथ के पैसों पर तश्कील दी गई, से मुस्तार सतही झूठ को तहकीक के तौर पर पेश किया है। आपने अगर मौलाना फजल रहमान के किरदार पर सहाफ़ियाना अखलाकियात पर मबनी दयानतदाराना तहकीक की डॉक्यूमेंट्री पेश करनी थी, तो जमीयत उलमा इस्लाम के मीडिया सेल या मुहक्किकीन, राइटर्स और रिसर्चर्स से रब्ता करते। उसके लिए बाकायदा एक फोरम तश्कील दिया गया, एक फोरम मौजूद है, लेकिन आपने जमीयत के बागी मशकूक किरदारों से मालूमात लेकर अपने पेशे का तकद्दुस पामाल किया है। हम आपकी मालूमात में इजाफा करते हैं कि पहले आमराना दौर में जो मौलाना की सियासी ज़िंदगी में आया है, जनरल ज़ियाउल हक का, उसमें तमाम नाम निहाद मजहबी जमहूरी ताकतें ज़ेरे नगी, ज़ेरे ज़मीं दुबक गई थी, या
ضیائی عامریت کے در پر سرنگوں ہو کر لیلائے اقتدار سے ہم آغوش تھے. سب اقتدار کے مزے لے رہے تھے اور اقتدار کی بھول بھلیوں میں مست تھے. اس وقت تنہا مولانا فضل الرحمان ہی میدان عمل میں ڈکٹیٹرشپ کے سامنے مرد آہن ثابت ہوئے. مولانا 1980 سے لے کر 1985 تک متعدد بار گرفتار ہوئے، نظر بند ہوئے. یہ تقریباً 5 سال کی قید ہے. MRD کی تحریک ایک جوان سال عالم نے جس جوان مردی سے لڑی ہے اس کا قرض پاکستانی سیاست ادا ہی نہیں کر سکتی. مولانا نے اس تحریک کے دوران انگریز فوج کی بھرتی جنرل ضیاء الحق کے سامنے مجاہدین آزادی کا کردار ادا کیا. مولانا کی سیاسی زندگی میں دوسرا آمرانہ دور جنرل پرویز مشرف کا ہے. 16 اکتوبر 1999 کو پرویز مشرف نے آئین پاکستان کو معطل کر دیا اور خود کو چیف ایگزیکٹو مقرر کیا. اس وقت بھی سب سے پہلے جرأت انکار مولانا فضل الرحمان نے ہی کیا. مشرف کے ریفرینڈم کے حق میں جب عمران خان نیازی صاحب مشرف کو ووٹ کاسٹ کر رہے تھے تو مولانا ہی احتجاجی تحریک چلا رہے تھے اور عوام کو جمہوری بیانیہ دے رہے تھے. اور انشاءاللہ آپ کے جارحانہ اقدامات کے خلاف ہماری جنگ بھی جاری رہے گی. مولانا کا بنیادی موقف یہ تھا کہ یہ ریفرینڈم آئین پاکستان کے خلاف ہے. ایک فوجی آمر کو عوامی ووٹ کے نام پر قانونی جواز دینا دھوکہ ہے. صدر کا انتخاب پارلیمنٹ کا حق ہے، نہ کہ فوجی حکم سے کرایا گیا ریفرینڈم. یہ عمل جمہوریت نہیں. مولانا قوم کو یہ باور کراتے رہے کہ آمریت کو دوام دینے کی یہ ریفرینڈم سازش ہے. قوم کو مولانا نے کہا کہ وہ خاموش تماشائی نہ بنے. اس کے علاوہ مولانا نے ہی مشرف کی اسلام دشمن پالیسیوں اور لبرل و سیکولر اقدامات کے خلاف مذہبی سیاسی جماعتوں کا اتحاد قائم کر کے پاکستان میں پرویزی آمریت کے جکڑوں میں پاکستانی معاشرت اور سماج کو مضبوط سہارا دیا. ملک بھر میں احتجاجات، کانفرنسز کی، پرویز مشرف کی امریکہ نوازی اور امریکہ کی پالیسیوں کے خلاف ریلیاں ہوئی جس میں مولانا فضل الرحمان نے امریکہ کے خلاف تقاریر کی اور امن و انسانیت کے نام پر امریکی حکمت عملی اور دھوکہ دہی کی مخالفت کی. اسی پاداش میں مولانا کو پرویز مشرف کے دور جاہلیت میں نظر بند کیا گیا، پابندی عائد کی گئی. لیکن مولانا کی عوامی طاقت اور سیاسی حکمت عملی کی قوت کی بنا پر مولانا کو جیل میں رکھنا پرویز مشرف کے لیے ناممکن تھا. پرویز مشرف کے دور میں مولانا اپوزیشن لیڈر رہے. یہاں تک تو رفتار اور ان کے اسکرپٹ رائٹر سمیت بگ فادر کا بیانیہ بری طرح غلط ثابت ہوا کہ مولانا کبھی جیل میں نہیں رہے. اور یہ بھی معلوم ہوا کہ جب آپ اصولوں کے مطابق آزاد سیاسی جد و جہد کرتے ہیں تو عوامی طاقت آپ کو جو ملتی ہے وہ دھوکہ نہیں حقیقت ہوتی ہے. آپ نے شروع میں کہا کہ طاقت دھوکہ ہوتی ہے. ہر طاقت دھوکہ نہیں ہوتی. جو آپ کو محنت سے، جد و جہد سے، سیاسی اور پارلیمانی جد و جہد سے، اصولوں کی سیاست کے ذریعے سے ملے وہ دھوکہ نہیں حقیقت ہوا کرتی ہے. ناظرین کرام، مزید صحافت کا جنازہ نکلتے دیکھیں، یہ کلپ ملاحظہ فرمائیں. ہمارے لیے اس ڈاکیومنٹری پہ کام کرنے کے دوران سب سے بڑا چیلنج مولانا کی شخصیت کا احاطہ کرنا تھا، کیونکہ مولانا کے کئی رنگ اور ہزاروں روپ ہیں. لیکن اصل مولانا کون سا ہے؟ اپنی جماعت میں پھوٹ ڈال کے ضیاء کے خلاف تحریک چلانے والا مولانا، یا پارٹی پالیسی کے خلاف اسی ضیاء کے جنازے میں شرکت کرنے والا مولانا؟ آپ نے دیکھا کہ مولانا کی شخصیت کا احاطہ کرنے کے عنوان پر مولانا کی شخصیت کے سماجی حسن کو تضاد کہہ کر عقل و خرد کو ماتم پر مجبور کر رہے ہیں. کہتے ہیں کہ مولانا نے ضیاء الحق کی مخالفت کی لیکن پھر ان کے جنازے میں شریک ہوئی. مان لیا جائے کہ ایسا ہوا ہے تو سیاسی مخالفت اپنی جگہ، مگر جنرل ضیاء الحق کے جنازے میں مولانا فضل الرحمان کی شرکت ایک تہذیبی اور قومی روایت کے مطابق تھی اور ایک بڑے مذہبی سیاسی لیڈر کا یہی ترہ امتیاز تھا کہ وہ نظریات کے ساتھ اختلاف کریں، شخصیات کے ساتھ نہیں. تو اس حسن کو آپ کیسے معرض اعتراض میں، یہ ثبوت تضاد میں بیان کرتے ہیں؟ یہ شعوری بے ایمانی ہی ہو سکتی ہے. ناظرین کرام، آگے دیکھیں. دیوبند کا جھنڈا اٹھانے والا مولانا یا امریکیوں کو اپنی وفاداری کا یقین دلانے والا مولانا؟ آپ نے دیکھا کہ مجبور اینکر جو ہیں فیک سکرپٹ رائٹر کے کہنے پر مولانا کو امریکہ کا وفادار ثابت کرنے کی ناکام کوشش کر رہے ہیں. دیانت کی اگر کوئی ایک ذرا سی رمق بھی ہے تو رفتار ان کے فیک سکرپٹ رائٹر یا بگ فادر اس جھوٹ کو اس کانفیڈنس کے ساتھ نہ بولتے.
वफादारी का यकीन, ये कब, कहाँ, कैसे और किस दस्तावेज के तहत हुआ? कोई सबूत, कोई करीना, कोई डॉक्यूमेंट, कोई चीज, कोई कागज, कुछ नहीं। नाज़रीन, चलें इस दजल का पर्दा भी हम ही चाक किए देते हैं। इसका एक जवाब तो मौलाना ने खुद दिया है जियो न्यूज़ पर, पहले आप वो सुन लें। मौलाना विकी लीक्स में फिर ये क्यों आया कि आप वज़ीर आज़म बनना चाहते हैं और आप चाहते थे कि अमेरिका इस हिस्से में कोई किरदार अदा करे, और इस विकी लीक्स के बाद जो मज़हबी जमातें हैं उनका रवैया आपके बारे में बदल गया, वो आपसे नालां हैं? ये न इस वजह से कोई नाला है और न इस खबर में कोई सदाकत। आप और बनना चाहते हैं? इफ्तिखार से बात सुने, आप पहले से फिर बनना चाह रहे थे? मैं बेबी गुजारिश सर, मैं प्राइम मिनिस्टर बनूंगा या नहीं बनूंगा ये फैसला मेरे कौम ने करना है। नॉट अमेरिका। मैं उस सियासत पर लानत भेजता हूँ जब अमेरिका से मैं खैरात मांगूंगा मुल्क की हुकूमत के लिए। फिर ये बात काहे को रिपोर्ट की आपके हवाले से? तो वो आई थी मेरे दफ्तर में, मेरे चपर में आई थी, वो कोई खुफिया बात तो नहीं है। आपसे मिलने आई? हाँ, मेरे से मिलने आई, क्या उनसे कहा कि आप वज़ीर आज़म बनना चाहते? ये मैं कह सकता हूँ, आप मुझे जानते नहीं या खुदा के बदले जिंदगी में आपके साथ हुई इसकी तवक्को कर सकते हैं मुझसे? मेरे साथ आप लोगों की एक जिंदगी है, मेरे मेरे मिजाज से आप वाक़िफ़ हैं। के बाद ये समझिए कि मौलाना फजल रहमान पर इस गिरावने इल्ज़ाम का वाहिद माखज़ विकी लीक्स है। मेरी मुश्किल ये है कि मुझे इस कदर सतही दानिश से वास्ता पड़ा है कि जिन्होंने कभी असल माखज़ खोलने की ज़हमत भी नहीं की होगी। विकीलीक्स, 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 ये विकीलीक्स आखिर है क्या? विकीलीक्स बुनियादी तौर पर एक इंटरनेट प्लेटफॉर्म है जिसने बैनुल-अक़वामी सफारती केबल्स और खुफिया दस्तावेज़ात आम की थी, जो मुख्तलिफ ममालिक के दरमियान सफारती राब्तों को ज़ाहिर करती। इसमें कहीं भी मौलाना की वो अमेरिका से वफादारी का जिक्र नहीं है। इस सफारती केबल में सिर्फ इतना कहा गया था कि वो अवामी तौर पर अमरीकी मुखालिफ बयानात भी देते हैं, लेकिन पॉलिसी साज हलकों में अमरीकी हुकूमत के साथ राबते, मुशावरत और सिफारती गुफ्तगू के लिए तैयार है। अब ये राय जो है ये मुतरजमीन की है या अमरीकी सफारतकारों की राय है, न कि ये मौलाना की पॉलिसी है। JUI जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान में मोतदिल, जमहूरी, पार्लिमानी, उसूली किरदार अदा करती रही है। मौलाना ये समझते हैं कि सिर्फ फौजी कार्रवाई की बजाय सियासी गुफ्तगू से अमन बेहतर हो सकता है। उन्होंने अमेरिका के सामने तालिबान के साथ सियासी मुज़ाकरात या सालसी के लिए मुमकिना रास्ता पेश किया। उनके ख्याल में, यानी मौलाना के ख्याल में, अफगानिस्तान में मसला हल हो जाए तो पाकिस्तान में दहशतगर्दी की शिद्दत कम हो सकती है। मौलाना ने बयान किया कि अमेरिका को अफगानिस्तान और पाकिस्तान के मामलात में सिफारती ताउन बढ़ाना चाहिए। मौलाना फजल रहमान ज़ाहिर है सियासत के आदमी हैं और सियासी आदमी मामलात को ताकत से नहीं गुफ्त-ओ-शुनीद से हल करता है। वो किताब से बात करता है, ना कि बंदूक से बात करता है। वो बारूद से बात नहीं करता है। आप ही देखिए कि किसी भी ताकत के साथ फरीक बनकर मुज़ाकरात करना, क्या ये एक सियासी अमल नहीं है? क्या अफ़गान मुजाहिदीन और फ़लस्तीनी मज़ाहमतकारों ने अमेरिका से मुज़ाकरात नहीं किए? किए मुज़ाकरात, और उन मुज़ाकरात के नतीजे में शानदार फतूहात हासिल की हैं। तो किसी ताकत के साथ बतौर फरीक मुज़ाकरात करना, गुफ्तगू करना, क्या ये वफ़ादारी कहलाती है? अभी अमेरिकी सफ़ीर मौलाना के घर मुतअद्दिद बार आए और मौलाना को एंगेज करना चाहा, तो ये सफारती दुनिया में, सियासी में होता है। ये है वो सारा फसाना रफ्तार जिस पर मौलाना के हवाले से अमेरिकी वफादारी का भोंडा इल्ज़ाम लगाया जाता है। मज़ीद क्लिप देखिए। मौलाना सेकुलर ताकतों के खिलाफ बयान देने वाला मौलाना या सेकुलर जमातों से इत्तेहाद करने वाला मौलाना? रफ्तार की जानब से ये इल्ज़ाम भी लगाया गया कि मौलाना सेकुलर जमातों से इत्तेहाद करते रहे। मौलाना ने सियासी इत्तेहाद पीपल्स पार्टी या मुस्लिम लीग से किया और इनके साथ हुकूमतों में रहे। सवाल ये है कि पीपल्स पार्टी को आईने पाकिस्तान में करारदाद मकासद शामिल करने, इस्लामी दफात बरकरार रखने और कादियानियों को गैर मुस्लिम करार देने के बाद भी सेकुलर कहना कहाँ की दयानत है यार। और रही बात मुस्लिम लीग की, तो इसका तो नाम ही मुस्लिम है। अब मुस्लिम और सेकुलर आपस में मुतज़ाद चीजें हैं। अगरचे मुस्लिम लीग और पीपल्स पार्टी या दीगर रिवायती तंजीमें और सियासी जमातें जिनके साथ मौलाना या हुकूमतों में रहे हैं या सियासी इश्तराक अमल करते हैं, ये मुसलमान लीडरान पर मुश्तमिल हैं।
لیکن بدقسمتی سے یہ سیکولر اور لبرل طاقتوں کی غلامی کرتے ہیں کیونکہ نظام عالم پر انہی کا قبضہ ہے، تو بسا اوقات یہ ان طاقتوں کے ایجنڈے کی تکمیل کے لیے کام بھی کرتے ہیں، لیکن ان کے راستے میں سب سے بڑی رکاوٹ مولانا ہی تو ہے۔ اور مولانا کے ہوتے ہوئے ختم نبوت کا مسئلہ ہو، مدارس کا مسئلہ ہو، گھریلو تشدد کا بل ہو، یا کم عمری میں شادی کا بل ہو، یا کم عمری میں اسلام قبول کرنے کا ہو، یا سود کا بل ہو، یا ناموس صحابہ کا بل ہو، یہ سب سیکولر اقدامات کے راستے میں رکاوٹ اور کوئی نہیں ہے، صرف اور صرف مولانا ہی ہے۔ عمران خان کو یہودی ایجنٹ قرار دینے والا مولانا، یہ اپنے ہی الزام کو ردی میں ڈالنے والا مولانا۔ آپ نے یہ ایک اور صحافتی بدیانتی دیکھی کہ اس صریح بدیانتی پر کم از کم مجبور اینکر صاحب کو یا رفتار کی منتظمہ مجلس کو تو کچھ صحافتی قدروں کا خیال کرنا چاہیے تھا، لیکن اینکر صاحب بالکل لکیر کے فقیر کی طرح فیک ایکسپک رائٹرز کی مواد کو نوکری سمجھتے ہوئے بس پڑھے جا رہے ہیں۔ اس بدیانتی کی کہانی بھی ذرا سن لیں کہ ہوا یوں کہ عمران احمد نیازی کے مخلوط اجتماعات جن میں دختران قوم کو سڑکوں پر رقصہ کیا گیا، اسی طرح زیک گولڈ اسمتھ کی کنزرویٹو فرینڈز آف اسرائیل کی ایک مسلمان کے مقابلے میں الیکشن کمپین، فارن فنڈنگ کیس، لاس اینجلس کی عدالت کا ٹہریان کے حوالے سے فیصلہ سمیت عمران خان کی مغربی طرز معاشرت کی وجہ سے مولانا فضل الرحمان صاحب نے عمران خان کو پاکستان میں یہودی ایجنٹ کی تکمیل کا ایجنٹ کہا۔ یہ کہنے میں مولانا اکیلے نہیں تھے، مولانا سے پہلے حکیم سعید مرحوم اور ڈاکٹر اسرار احمد صاحب رحمہم اللہ نے بھی عمران خان کی پلے بوائے زندگی اور گولڈ اسمتھ خاندان سے رشتہ داری کی بنیاد پر یہودی ایجنٹی کا دعویٰ اور کلیم کیا تھا۔ مولانا تسلسل کے ساتھ عمران خان بارے ان خدشات کا برملا اظہار کرتے رہے اور ایک زبردست تحریک چلا کر عمران خان کے اقتدار کو زمین بوس کیا، جس کے رد عمل میں عمران خان نے ریاست کی ریٹ کو چیلنج کرتے ہوئے کچھ ایسے اقدامات کیے جو ریاست کے لیے اور حکومت کے لیے ناقابل برداشت۔ اس کے ساتھ ساتھ اپنے دور حکومت میں خانگی اور ذاتی کرپشن کی وجہ سے توشہ خانہ کیس، گھڑی چوری کیس، مختلف الزامات کی زد میں عمران خان صاحب آئے اور عدالتوں سے سزا یافتہ قرار ہو کر جیل میں قید ہو گئے۔ تو جب عمران خان صاحب جیل میں قید ہو گئے تو پی ٹی آئی اور مولانا دونوں اپوزیشن میں آ گئے اور ان کے درمیان کچھ برف پگھلی۔ پی ٹی آئی کا مولانا کے گھر آنا جانا شروع ہوا۔ قریب مئی 2024 میں ملتان میں صحافیوں سے بات کرتے ہوئے مولانا نے ایک سوال کے جواب میں کہا کہ عمران خان کو یہودی ایجنٹ کہنا یہ محض ایک سیاسی بیان تھا، یہ گالی نہیں۔ یعنی صحافی مولانا سے سوال کر رہے ہیں کہ آپ یہ کہا کرتے تھے اور اب آپ کا آنا جانا ہے، تو مولانا نے کہا کہ وہ سیاسی بیان تھا، گالی نہیں تھی بلکہ احتجاج کا عنوان تھا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ عمران خان سے 10-12 سال سے مد مقابل رہے ہیں اور یہ ان کا سیاسی بیانیہ رہا ہے۔ اب یہ بیان آنا تھا کہ یہ بیان طاق میں بیٹھے کچھ آستین کے سانپوں اور کچھ مخالفت برائے مخالفت والوں اور کچھ صحافتی بددیانت لوگوں نے یو ٹرن یا بیان واپس لینے کی صورت میں پیش کیا، لیکن جمعیت علماء اسلام کے ترجمان نے فوراً وضاحت کی کہ مولانا نے یہ نہیں کہا، یہ محض سیاسی نعرہ تھا، یہ نہیں کہا مولانا نے، اور نہ ہی مولانا اس اپنے بات کو مکمل طور پر واپس لے رہے ہیں۔ میڈیا نے غلط تشریح کی، یہاں تک کہ ستمبر 2024 میں مولانا نے ایک انٹرویو میں دوبارہ کہا کہ وہ 12-13 سال سے یہی بیانیہ دے رہے ہیں، اور یروشلم پوسٹ کی ایک خبر نے ان کے موقف کی تصدیق کی ہے۔ یعنی مولانا نے اس بیان کو واپس نہیں لیا، نہ اس بیان سے جو ہے ہٹیں۔ مولانا نے اسے سیاسی تناظر میں ایک توجیہ دی تھی، لیکن اپنے بنیادی موقف کو چھوڑا نہیں تھا، اس سے پیچھے نہیں ہٹے۔ قصہ کچھ یوں ہے کہ بنیادی طور پر جیو نیوز نے اپنی سرخی کو چٹخارے دار بنانے کے لیے اپنے جو اردو کی ویب سائٹ ہے اس پر یہ خبر اس طرح لگائی کہ عمران خان کو یہودی ایجنٹ کہنا محض ایک سیاسی بیان تھا، مولانا فضل الرحمان۔ اب اس سرخی کے نیچے آپ دیکھ سکتے ہیں سکرین پر کہ پوری تفصیل سے بات لکھی ہوئی ہے کہ یہودی ایجنٹ کہنا گالی نہیں، احتجاج کا عنوان ہے۔ مجھ سے پوچھنا چاہیے تھا کہ میں یہودی ایجنٹ کیوں کہہ رہا ہوں، لیکن یار لوگوں نے سرخی ہی کو مختلف خبر زبردستی مان کر
झूठा प्रोपोगंडा शुरू कर दिया। दरअसल तहरीक इंसाफ के की बोर्ड वायरर ने मौलाना के इस बयान को इमरान खान के 35 पंक्चर वाले बयान से मुकरने और उसे सियासी बयान करार देने से तशबीह देनी चाहिए, लेकिन हकीकत में मौलाना अपने बयान से मुकर या उसकी तरदीद नहीं कर रहे थे, बल्कि उसकी सियासी तोजी कर रहे थे, वरना मौलाना का मौक़िफ़ आज भी वही है। नाज़रीन किराम, आगे देखें। आप शायद सोच रहे होंगे कि इमाम काबा ने एक सियासी जमात की जलसे में शिरकत क्यों की, लेकिन यही मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि ये एक आम सियासी जलसा नहीं, बल्कि जमीयत का 100 साला इज्तिमा यानी 100 साला एनिवर्सरी थी। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि अगर आप अभी गूगल या चैट जीपीटी से पूछें कि फजलुर रहमान की जमात कब वजूद में आई थी, तो आपके सामने 1988 की तारीख आएगी। कमाल करते हैं जी, जमीयत उलमा इस्लाम के 100 साला इज्तिमा को भी रफ्तार के फेक स्क्रिप्ट राइटर ने एक और बेबुनियाद एतराज लगाकर खड़ा किया है और बहुत दूर की कोड़ी लाए हैं। जमीयत और मौलाना के तजाद के तौर पर मजबूत तरीन दलील के तौर पर इस एतराज़ को सामने लाए। मौसूफ को जमीयत उलमा इस्लाम का जमीयत उलमा हिंद से नज़रियाती तसलसल बहुत खटकता है। इसके लिए सहारा लिया जा रहा है विकिपीडिया, और विकिपीडिया वगैरह में जमीयत उलमा इस्लाम बनने की तारीख या तो 1980 मिलेगी या 1945। इस पॉइंट को तजाद के तौर पर पेश किया है कि 88 में बनने वाली जमात क्यों कर 100 साला जश्न मनाती है। चले हम इस बेवकत और हवाई फायर टाइप एतराज़ की हकीकत भी आपको बता ही देते हैं। बरे सगीर में शामली जंग आज़ादी रेशमी रुमाल जंग आज़ादी रेशमी रुमाल की तहरीक के बाद जब मुसलमानों की आखिरी उम्मीद खिलाफत उस्मानी दम तोड़ रही थी, तो मिल्लत इस्लामिया के तमाम मसालिक के चंद उलमा ने मुसलमान कौम के इज्तिमाइयत और तहजीब व तमद्दुन और सियासी किरदार के लिए जमीयत उलमा हिंद की बुनियाद 1919 में रखी। जमीयत उलमा हिंद अव्वलन मुकम्मल बर्रे सगीर पर इस्लामी हुकूमत चाहती थी, हिंदुस्तान पर मुसलमानों के हक के हुक्मरानी की दावेदार थी, जिसकी तरफ 14 मार्च 1926 को सालाना इजलास कोलकाता में पेश करदा तजावीज़ में इशारा है। लेकिन वो वक्त के साथ जब आबादी के तनासब के हिसाब से हक के हुक्मरानी की बातें सामने आईं, तो जमीयत उलमा हिंद मुतहद्दा हिंदुस्तान की हिमायत करने लगी। 1940 में मुस्लिम लीग की लाहौर करारदाद के बाद दो कौमी नजरिया के मुताबिक एक अलग मुल्क की तजावीज़ जोर पकड़ गई, तो अब जमीयत उलमा हिंद में दो आरा सामने आई। एक के सरखेल मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह थे, जो मुतहद्दा हिंदुस्तान के हामी थे, जबकि इनके बरअक्स मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह और उनके तलामिज़ा थे, जिनके सरखेल अलामा शबीर अहमद उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह थे। वो अलग मुल्क और तकसीम हिंदुस्तान के कायल थे। यहाँ पर इख्तलाफ के नतीजे में जुलाई 1945 को कोलकाता में अलामा आज़ाद सुबहानी की ज़ेर सदारत में इजलास हुआ। जमीयत उलमा इस्लाम की बुनियाद रखी गई। बावजह अलालत अलामा शबीर अहमद उस्मानी इस इजलास में खुद शरीक न हो सके थे, लेकिन बात को ज़रा समझिएगा, बुनियादी तौर पर तो अलामा शबीर अहमद उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह भी जमीयत उलमा हिंद ही से वाबस्ता रहे। अलामा शबीर अहमद उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह शेखुल हिंद के अजल तलामिज़ा में थे और अलामा उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह जमीयत उलमा हिंद की मजलिस आमला के अहम रुकन थे। 1919 ता 1945 आप अलामा शबीर अहमद उस्मानी इसके सरगर्म रुकन रहे। जमीयत के अहम इजलासात के साथ साथ खिलाफत कमेटियों और तर्क मवालात के जलसों में भी भरपूर शिरकत की। 1920 में जब हजरत शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह असारत माल्टा के बाद हिंदुस्तान तशरीफ लाए, तो उस वक़्त तर्क मवालात की तहरीक के हवाले से सवाल किया गया, तो हजरत शेखुल हिंद ने फरमाया कि इस सिलसिले में
جوابات حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ اور مولانا مفتی کفایت اللہ دہلوی اور مولانا شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ تحریر کریں گے۔ سب کے جوابات پڑھ کر حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ اگر میں اس کا جواب لکھتا تو اس کے قریب تر ہوتا جو مولانا شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے۔ مولانا موصوف نے ترک موالات کی تحریک میں بھی دیگر رہنماؤں کے ہمراہ قائدانہ کردار ادا کیا۔ علامہ عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی سیاست کا آغاز انتصار الاسلام یا جمعیت الانصار سے کیا، جو شیخ الہند کی تشکیل کردہ انقلابی لوگوں پر مشتمل ایک تنظیم تھی جس کا مرکز دہلی تھا، اور انتصار الاسلام کے لیڈر انقلاب پسند مفسر اور امام عبید اللہ سندھی رحمۃ اللہ علیہ تھے۔ شاہ حجاز کی جانب سے دعوت پر جمعیت علماء ہند کی نمائندگی بھی علامہ شبیر احمد عثمانی نے فرمائی اور عربی میں ایک شاندار مقالہ پیش کیا۔ یہاں تک ان تمام باتوں سے ثابت ہوا کہ علامہ شبیر احمد عثمانی بھی جمعیت علماء ہند کا ہی حصہ تھے۔ آمدم برسر مطلب علامہ عثمانی رحمۃ اللہ علیہ کی رحلت کے بعد جمعیت علماء اسلام ریاستی ڈھانچے سے کٹتی چلے گئی اور غیر فعال ہو گئی۔ قیادت کا خلا پیدا ہوا جسے 1953 میں امام الاولیاء حضرت مولانا احمد علی لاہوری رحمۃ اللہ علیہ کو جمعیت علماء اسلام کا امیر منتخب کیا گیا اور ناظم مولانا احتشام الحق تھانوی رحمۃ اللہ علیہ منتخب کیے گئے۔ یہاں یہ بات واضح رہے کہ مولانا احمد علی لاہوری رحمۃ اللہ علیہ تقسیم ہند سے پہلے جمعیت علماء ہند متحدہ پنجاب کے امیر تھے، پھر ایک وقت قیادت مفتی محمود رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھ میں آئی جو مجدد سیاست اور شاہ دماغ سیاسی زعیم تھے۔ انہوں نے جمعیت کو پاکستان کی حقیقت بنا دیا۔ یہ ہے وہ پوائنٹ جہاں پر دوبارہ جمعیت علماء ہند اور جمعیت علماء اسلام، اگر یوں تعبیر کروں کہ مدنی اور تھانوی گروپ ایک ہو گئے، جماعت میں جو تنظیمی دراڑ آئی تھی وہ نہ رہی اور جمعیت علماء ہند کا تسلسل ایک انقطاع کے بعد دوبارہ جڑا۔ یہ ہونا ہی تھا کیونکہ وجہ اختلاف تقسیم ہند ہو چکا تھا۔ جب وجہ اختلاف نہ رہی تو دونوں گروپوں کا ایک ہونا فطری تھا، لہذا جمعیت علماء اسلام جمعیت علماء ہند ہی کا فکری تسلسل اور سیاسی وراثت اور علمی جد و جہد کا منہج ہے۔ اس کا خوبصورت نظارہ اگر آپ نے نہیں دیکھا تو آپ جائیے اس ویڈیو کو دیکھیے۔ آپ 100 سالہ میں دیکھ چکے ہوں گے کہ علامہ شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ کے عزیز اور علوم عثمانی کے حقیقی وارث شیخ الاسلام مفتی تقی محمد عثمانی بھی اس 100 سالہ میں شریک تھے، اور مولانا حسین احمد مدنی کے صاحبزادے ارشد مدنی بھی ٹیلی فوننگ خطاب کے ذریعے سے شریک تھے، اور مولانا محمود مدنی بھی شریک تھے۔ کمال کرتے ہیں کہ فیک اسکرپٹ رائٹر کہ علامہ عثمانی کے وارثوں اور حضرت مدنی کے وارثوں کو تو 100 سالہ پر جمعیت علماء ہند سے نسبت پر کوئی اعتراض نہیں، لیکن ہمارے فیک اسکرپٹ رائٹر غلط جگہ ہڈیاں تلاش کر رہے ہیں۔ ناظرین کرام، امید ہے کہ رفتار کے اس بے تک اعتراض کے غبارے سے ہوا ایسے نکل گئی ہوگی کہ تھانوی اور مدنی ایک ہی گلستان کے گلان سرسبد ہے۔ ماضی کے اختلافات پر جمعیت علماء اسلام اور مولانا فضل الرحمان کے چمکتے سورج کو چراغ دکھانے کے غیر عقلی کوشش ناکام ہی رہی ہے۔ آپ نے عطا ترک کے بارے میں یہی سنا ہوگا کہ اس نے اذان دینے پر پابندی لگا دی تھی، عثمانیوں پر ظلم کیے تھے اور ترکی سے اسلام کی نشانیاں مٹانے کی پوری کوشش کی تھی۔ لیکن اسی عطا ترک کی وفات پر جمعیت علماء ہند نے ایک اجلاس بلایا اور اس کے اختتام پر یہ بیان جاری کیا۔ یہ اجلاس مجاہد اعظم غازی مصطفیٰ کمال پاشا، جو ترکی کے استخلاص اور استقلال کے روح رواں تھے، کی وفات پر دلی صدمے کا اظہار کرتا ہے۔
इनकी वफ़ात से मिल्लत इस्लामिया का एक मुफक्किर आज़म और मुजाहिद अकबर मुसलमानों से जुदा हो गया। जी रज़वी, तो आपने देखा कि मौलाना और जमीयत के हवाले से प्रोपोगंडे की मनफी साइंस को इस्तेमाल करते हुए ये चैनल कह रहा है कि कमाल अतातुर्क की वफ़ात पर ताज़ियती पैगाम को जमीयत उलमा हिंद की सियासी मफाद और मसलहत से ताबीर करा है। दियानत को इस बेरहमी से फसख करना कोई इन फेक स्क्रिप्ट राइटर से सीखे। चलिए मैं आपको इसकी भी वजह बताता हूँ कि कमाल अतातुर्क की शख्सियत के दो पहलू थे। एक वो जब तुर्की की पहली जंग अजीम में वो जर्मनी का साथ दे रहा था और उसे शिकस्त हुई तो तुर्की को मुख्तलिफ टुकड़ों में बांट दिया गया। इसी वजह से 52 इस्लामी मुल्क भी वजूद में है। खैर, मौजूदा तुर्की पर भी कब्जा हो गया था तो उस वक़्त कमाल अतातुर्क ने मुसल्लह जिहाद के ज़रिए से वो कब्जा ख़त्म कराया और तुर्की को बचाया। 1920 को कमाल अतातुर्क ने कस्तंतुनिया को छोड़कर अंकारा में तुर्की की कौमी कौंसिल कायम की और उस से जो है कौमी कौंसिल के सदर मुंतखब हुए। 1922 को अतातुर्क ने ही अब्दुल मजीद सानी को नया खलीफा बनाया। दूसरा पहलू उसकी सेकुलर यानी कमालिज्म का था। जमीयत उलमा हिंद ने कमाल अतातुर्क के पहले पहलू के एतबार से जब वो अहयाए खिलाफत कर रहा था तारीफ और तौसीफ की थी और उसी बुनियाद पर उसकी वफात पर ताज़ियती पैगाम भेजा। जबकि कमाल अतातुर्क का जो दूसरा पहलू है जिसमें वो सेकुलरिज्म का प्रचार करता है, अजान पर पाबंदी जो इस्लाम मुखालिफ उसके इकदामात हैं, उस पर जमीयत उलमा हिंद ने अपने इजलासात के दौरान खिलाफत की तहलील करने पर और सेकुलरिज्म के इकदामात करने पर गिले शिकवे भी किए हैं जो रिकॉर्ड का हिस्सा है। तो कमाल अतातुर्क की वफात का मामला कौमी मिली रवायत की वजह से था और उसके पहले पहलू की वजह से था, न कि उसके दीन मुखालिफ सरगर्मियों की तहसीन करने के लिए था। इसको इस तरह समझें कि जमीयत उलमा इस्लाम ही इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट से नाराज़ भी है, सियासी मदाखलत की बुनियाद पर उनसे गिरे भी हैं, शिकवे भी हैं। लेकिन जब पाकिस्तान की और इंडिया की जंग हुई, मार्का हक हुआ, तो आपने देखा कि जमीयत उलमा इस्लाम, मौलाना फजलुर रहमान और उनका एक एक कारकुन अपनी फौज की पुष्ट में खड़ा हुआ, शाना बशाना और कदम ब कदम फौज के साथ खड़ा रहा। बावजूद नाराज़गी है उस गिले शिकवों के, हमने जमे आसिम मुनीब और उनकी एजेंसीज, उनके दीगर फौजी हजरात, सिक्योरिटी इदारों की तारीफ की और हम उनके साथ खड़े थे। तो ऐसे ही कमाल अतातुर्क का जिहाद की वजह से और मौजूदा तुर्की को बचाने की वजह से उलमा देवबंद ने अगर उसकी तारीफ की है, जमीयत उलमा हिंद के लोगों ने या उनके अकाबरीन ने, और उसकी वफात पर ताज़ियत की, तो वो पहला पहलू मनगुज़ खातिर रखा गया। आज से कई सदियों पहले अल्लामा इब्न खल्दून ने अपनी मशहूर ज़माना किताब अल मुक़द्दिमा में उसूल बयान किया था कि सियासत से सबसे नाबल्द मखलूक मौलवी होते हैं, क्योंकि उनका जहन हर इंसान के साथ उसकी हैसियत के मुताबिक मामला करने पर ट्रेन नहीं होता और सियासत के लिए ये क्वालिटीज़ ज़रूरी है। वो कह रहे हैं कि अल्लामा इब्न खुल्दून ये कह रहे हैं कि सियासत से सबसे ज़्यादा नाबलद मौलवी होते हैं। ये बात कहाँ पर है? मुकदमे इब्न खुल्दून में कहाँ है? कोई हवाला, कोई उसका स्क्रीनशॉट, कोई इबारत, कुछ भी नहीं। जबकि इब्न खुल्दून रहमहुल्लाह खुद आलिम थे, मौलवी थे, काजी थे और कई सियासी मनासिब पर वो फायज रह चुके थे और एक फ़ाल सियासतदान थे, वज़ीर थे, काजी थे और वो सफ़ीर भी रहे हैं। उन्होंने मुख्तलिफ सियासी मनासिब के ऊपर जो है उन्होंने अपना काम किया था। सतहियत का नाश हो कि कैसे-कैसे शगुफ़े छुड़वाती है। एक सोशल मीडियाई तबका उलमा पर तजद्दुद पसंदों के तर्ज को तहकीक बनाकर पेश किया जा रहा है। ये दरअसल तंज़ किया जाता है कि सियासत से सबसे ज़्यादा नाबलद उलमा होते हैं। ये जदीद दौर का एक मकबूल तंज़ है जो कि अक्सर सोशल मीडिया में बहस व मुबाहसों के दरमियान और बाद सतही कालम निगार इसका इस्तेमाल करते हैं। इसका इब्न खुल्दून से कोई ताल्लुक नहीं। दरअसल अल्लामा इब्न खुल्दून एक नज़री बहस और अमली सियासत में फ़र्क करते हुए बताते हैं कि उनके नज़दीक सियासत एक अमली चीज़ है जिसमें असबियत, क़ुव्वत, तदबीर का बहुत अहम किरदार होता है, जबकि खालिस दीनी या फ़िक़ही इल्म
اس میں براہ راست مدد نہیں کرتا۔ میں آپ کو ایک مثال دوں کہ یہ بالکل ایسے ہے جیسے ایک فوجی کو سیاست کا پتہ نہیں ہوتا، کیونکہ اس کا تعلق جنگ سے ہوتا ہے، چوکیداری سے ہوتا ہے۔ وہ سرحدات کا رکھوالا اور ملکی جغرافیہ کا چوکیدار ہوتا ہے، وہ سرحدوں کا محافظ ہوتا ہے، اسے سیاست کا علم نہیں ہوتا۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارے ڈی جی آئی ایس پی آر نے اپنی چند دن پہلے کی ایک پریس کانفرنس میں بھی کہا کہ ہمیں سیاست میں نہ گھسیٹا جائے۔ تو جیسے ایک فوجی کو سیاست کا پتہ نہیں ہوتا، ایک وہ عالم مولوی جو صرف نظری علوم پڑھاتا ہے اور وہ عملی سیاست میں حصہ نہیں لیتا ہے اور اس کی عملی سیاست سے ممارست نہیں ہوتی ہے، تو اس بنیاد پر وہ سیاست کو زیادہ بہتر طور پر نہیں کر سکتے۔ تو علامہ ابن خلدون اسی بات کو بتا رہے ہیں، ورنہ جس عالم دین کا تعلق سیاست کے ساتھ ہو اور وہ معاشرے میں فعال کردار عطا کر رہا ہو، تو پھر وہ مولانا فضل الرحمان کی طرح کامیاب سیاستدان بنتا ہے۔ ایم ایم اے کا دور جو علماء کی سیاست پر مشتمل ہے، صوبہ کے پی کے لیے کس قدر سنہری دور تھا، یہ کسی پر مخفی نہیں ہے۔ ناظرین، اگلی گلفشانی دیکھیے۔ 73 کے آئین کا محافظ مولانا، یہ 26ویں آئینی ترمیم کرانے والا مولانا۔ عجیب، مولانا کو 26ویں آئینی ترمیم کا ذمہ دار قرار دیا جا رہا ہے، جو چاہے آپ کا حسن کرشمہ ساز کرے۔ مولانا 73 کے آئین کے خالق مفتی محمود رحمہ اللہ علیہ کے فرزند ارجمند ہے، اور 73 کے آئین کے بانی جماعت جمعیت علماء اسلام ہے، اور مولانا اس جمعیت علماء اسلام کے قائد ہیں جس نے پاکستان کو آئین دیا ہے۔ 26ویں آئینی ترمیم مولانا نے نہیں، بلکہ جنہوں نے کروائی ہے، اس طرف ہمارے یہ رفتار کی نہ منتظمہ اور نہ ہمارے فیک رائٹرز اشارہ بھی نہیں کر سکتے۔ البتہ مولانا نے اپنی سیاسی بصیرت سے 26ویں آئینی ترمیم میں آئین کی روح کو بچایا ہے اور اس کو باقی رکھنے میں اپنا جرأت مندانہ کردار ادا کیا ہے۔ حکومت کو درجنوں شکایات سے دستبردار کروا کر مذہبی طبقے کے لیے، اہلیان پاکستان کے لیے نظریہ پاکستان کی روح کو مجروح نہیں ہونے دیا، سود کو ختم کرنے اور مدارس کی بقا کے لیے رجسٹریشن جیسی کامیابیاں سمیٹی ہیں۔ اب اس پہ یہ کہنا کہ مولانا 26ویں آئینی ترمیم کروا رہے ہیں، یہ صحافتی بددیانتی کے علاوہ اس کو کیا کہا جا سکتا ہے؟ تو جی، جو آپ رفتار چینل نے جو بات مولانا کی موروثی سیاست کے اوپر کی ہے، تو میں ذرا آپ کو موروثی سیاست کے اوپر تھوڑا سا یہ کہنا چاہوں گا، کیا آپ نے خلافت نہیں دیکھی؟ رسول اللہ کے جانے کے بعد پہلے 2 خلیفہ حضور کے سسر ٹھہرے، اس کے بعد دوسرے 2 خلیفہ حضور کے داماد ٹھہرے، پھر آپ آگے چلیے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے 5ویں جو خلیفہ تھے وہ آپ کے نواسے ٹھہرے، پھر اسی طرح بنو عباس کے پاس رہا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی کو دیکھ لیجئے، جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے برادر نسبتی تھے۔ اب آپ دیکھ لیجئے کہ اسلام کی تاریخ کو ہی دیکھ لیجئے، تو اگر مولانا نے اپنے والد کی سیٹ کے اوپر بیٹھ کر اس کی کمان سنبھالی اور آگے چلتے ہوئے مولانا کے چشم و چراغ ہمیں نظر آ رہے ہیں، تو اس میں کیا ایسی بات ہے کہ جس کو آپ موروثیت کی طرف لے گئے؟ اور رہی بات موروثی سیاست کی، جناب، موروثی سیاست پر اعتراض تب بنتا ہے جب وارث میں صلاحیت ہی نہ ہو۔ آپ اپنی ڈاکومنٹری میں بار بار بتا چکے ہیں اور مولانا کی سیاسی بصیرت کا اعتراف بھی کر چکے ہیں، اور جمعیت علماء اسلام میں صلاحیت کے اعتبار سے آپ دیکھیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب مفتی محمود رحمۃ اللہ علیہ کے وارث ہیں، اور ان میں کتنی صلاحیت ہے کہ آپ کی تمام روایتی جماعتیں کسی بھی سیاسی مسئلے میں وہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے در پر آنا جانا، بلکہ مولانا کی صلاحیت تو اس حد تک ہے کہ ریاست کا وجود مولانا کے بغیر مکمل ہی نہیں ہوتا۔ اسی طرح پھر مولانا فضل الرحمان صاحب کے وارث دیکھ لیں، اسد محمود صاحب، کہ ابھی پارلیمنٹیرین میں ریکنگ کے اندر وہ پہلے نمبر پر آئے ہیں، اور انہوں نے
किस खुश उसलूबी से अपनी वजारत को चलाया है, ये भी आपकी नज़र है। अगर क़यादत के अंदर सलाहियत ना हो तो कारकुन कभी भी उसको अपनाता नहीं है, जान नहीं देता है। ये क़यादत के अंदर सलाहियतें हैं, तो इसी वजह से मौलाना का कारकुन मौलाना के ऊपर अपनी जान निछावर करता है।